बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 119। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हा अंतुम उलाई तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम व तुमिनून बिल किताबि कुल्लिहि व इज़ा लक़ूकुम क़ालू आमन्ना वइज़ा खलौ अज़्ज़ू अलैकुमुल अनामिला मिनल गैज़ कुल मूतू बिगैज़िकुम इन्नल्लाहा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हा अंतुम, खबरदार तुम ही वो हो, उलाई वो लोग हो जो तुहिब्बूनहुम तुम मोहब्बत रखते हो उनसे, वला युहिब्बूनकुम और वो नहीं मोहब्बत रखते तुमसे, व तुमिनूना और तुम ईमान लाते हो, बिल किताबी कुल्ली तमाम किताबों पर, सारी किताब पर, सारी की सारी किताब पर, व इज़ा लक़ूकुम और इज़ा जब लक़ूकुम वो तुमसे मिलते हैं, क़ालू तो वो कहते हैं आमन्ना हम ईमान लाए, वाइज़ा और जब खलऊ वो अकेले होते हैं, तन्हा होते हैं, अज़्ज़ू तो वो काटते हैं, अलैकुम तुम पर, अल अनामिला उंगलियां, मिनल गैज़ी गुस्से से। कुल कह दीजिए मूतू तुम सब मर जाओ, बेगैज़िकुम अपने ही गुस्से में, अपने ही गज़ब में, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अलीमुम खूब जानने वाला है, बिज़ातिस सुदूर सीनों के राजों को, सीनों के दिलों के राजों को, सीनों के भेदों को। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हान तुम उलाई तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम। हाँ ये तुम ही लोग हो, मुसलमान ही हैं जो यहूदियों से तो अहले किताब से, यहूदियों और ईसाइयों से मोहब्बत रखते हैं, लेकिन वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं मुसलमानों को, जब इस्लाम आया है, नए नए मुसलमान हुए हैं लोग जो यहूदियों में से भी थे, ईसाइयों में से, मुशरिकीन मक्का में से, तो उनके साथ पुरानी दोस्तियां चल रही थी, तो वैसे ही चल रही थी। इस्लाम लाने के बाद भी वो उनको अपना दोस्त ही समझ रहे थे, हालांकि उनको ये पता था कि वो उनके मुंह पे इस्लाम के खिलाफ बातें करते थे। और अल्लाह ताला ने पिछली आयत में हमने जो पढ़ा कि जो उनकी ज़ुबानें तो आग उगलती ही थी, लेकिन उनके जो दिलों के अंदर था बुग़्ज़, वो उससे भी बढ़कर था, शदीद था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तुम ही हो मुसलमान, तुम ही सादा लो मुसलमान हो जो उनसे मोहब्बत रखते हो अहले किताब से इंसानियत के नाते, लेकिन वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। फिर इसकी आगे दलील दी अल्लाह पाक ने, व तुमिनूना बिल किताबि कुल्लिही। उसका सबूत क्या है कि तुम पूरी की पूरी किताब पर ईमान लाते हो, तुमिनूना ईमान लाते हो। आमन रसूलु बिमा अंज़लल्लाहु अलैहि कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही। तो अल्लाह ताला ने सूरह बकरा के आखिरी रुकू की इस आयत में भी अल्लाह ताला ने यही फरमाया कि ईमान लाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमान भी सब के सब ईमान लाते हैं अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर और यौम आखिरत पर। तो किताबों पर ईमान यानी जो कुरान पाक है वो पिछली किताबों का ततिम्मा है, पिछली किताबों के अहकामात को मुकम्मल करने वाला है। तो मतलब ये कि पिछली किताबें तौरात, ज़बूर, अंजील वो भी कुरान पाक का हिस्सा ही थी, तो उन पे मुसलमान उन पे भी ईमान रखते हैं। यानी सारी किताबों पर हम तो ईमान रखते हैं, लेकिन वो तो कुरान को नहीं मानते। अहले किताब तो कुरान को आखिरी किताब मानते नहीं, सच्ची किताब मानते नहीं। तो मतलब ये कि वो हमारे दोस्त नहीं हो सकते। इस आयत में अल्लाह ताला ने यही समझाया है हमें कि खबरदार तुम ही वो लोग हो जो उनसे मोहब्बत रखते हो, वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते। और इसका सबूत क्या है कि तुम सारी की सारी किताब पर ईमान लाते हो। वइज़ा लक़ूकुम क़ालू आमन्ना, जब वो तुमसे मिलते हैं तो वो कहते हैं कि हम ईमान लाए। ये चीज़ हम सूरह बकरा में भी पढ़ रहे हैं, यही आयत कि वो जब मुसलमानों के पास होते हैं तो कहते हैं कि हम ईमान लाए, और जब वो अपने शैतानों के पास तन्हा होते हैं तो कहते हैं हम तो उनसे मजाक किया करते हैं।
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں کہ ہم بھی مانتے ہیں تمہاری کتاب کو، ہم بھی مانتے ہیں تم لوگوں کو، آخری نبی کو، لیکن وَإِذَا خَلَوْا جب وہ تنہا ہوتے ہیں، جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں، علیحدگی میں ہوتے ہیں، عَزُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ تو وہ تم پر غصے سے انگلیاں کاٹتے ہیں۔ انامل کہتے ہیں ہاتھ کی انگلی کے پچھلی طرف کی جگہ، انگلی سب سے نیچے جہاں ہاتھ سے ملی ہوتی ہے اس جگہ کو کہتے ہیں انامل۔ تو جب انسان غصے میں ہوتا ہے تو الٹے ہاتھ کو کاٹتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جب اکیلے ہوتے ہیں تمہارے پاس تو کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں، لیکن جب وہ اکیلے اپنے آپس میں ہوتے ہیں، اکیلے وہ اہل کتاب، تو وہ غصے میں انگلیاں کاٹتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، یہ اسلام کس طرح ایسے پھیلنے لگ گیا اور لوگ کس طرح اتنے اسلام میں داخل ہونے لگ گئے، اور نبی جو ہے وہ بنی اسرائیل میں سے کیوں نہیں آئے، بنی اسماعیل میں سے کیوں آ گئے، اور جبرائیل علیہ السلام نے وہی بنی اسماعیل میں کیوں اتار دی۔ اس طرح کی باتوں پہ وہ غضبناک اور غصے میں رہتے ہیں، اور غصے سے بھی بڑھ کر غضبناک ہوتے ہیں، اور اس غضب میں، اس جوش میں ان کا جب خون ابلتا ہے تو پھر وہ اپنی انگلیاں غصے سے کاٹتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ، اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ تم مر جاؤ اپنے غصے میں، پھر بھی دین تو حق ہی رہے گا، دین کا حق ہونا ثابت ہو چکا ہے۔ تو دین حق جو ہے وہ آخری دین اسلام ہی ہے۔ تم چاہے غصے میں مر جاؤ، اپنی انگلیاں کاٹ ڈالو، جو بھی کر لو، لیکن حق تو حق ہے، سچ تو سچ ہے، وہ تو بدل نہیں سکتا تمہارے اس طرح غصہ کرنے سے، اور اسلام نے تو پھیلنا ہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا قرآن پاک میں انتم الاعلون ان کنتم مؤمنون، اگر تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو، تو مومنوں نے ہی، اسلام نے ہی غالب آنا ہے انشاءاللہ۔ ان اللہ علیم بذات الصدور، بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کے راز جانتا ہے۔ اب دلوں میں وہ جو بغض اور عناد اور غضب اور غیظ چھپائے بیٹھے تھے، وہ مسلمانوں کو تو نہیں نظر آ رہا تھا، مسلمان تو یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ جیسے ہمارے پہلے تعلقات تھے ویسے ہی اب ہیں، لیکن اللہ پاک نے فرما دیا کہ وہ اپنے دلوں میں اس سے زیادہ غضب اور غصہ اور بغض اور عناد اور دشمنی لیے بیٹھے ہیں جتنی کہ ان کے چہروں سے یا ان کی باتوں سے ظاہر ہوتی ہے۔ تو انسان کو سوچ سمجھ کے دوسروں کو دوست بنانا چاہیے۔ پچھلی آیت میں ہم نے یہ بھی پڑھا کہ یہ آپ کے دوست نہیں ہو سکتے، لیکن یہاں ذکر ان لوگوں کا ہے جو دشمنی کرتے ہیں اسلام کے ساتھ، جو مسلمانوں کے دشمن نہیں ہیں، دشمنی شو نہیں کرتے، دشمنی شو کرنا نہیں چاہتے، جو انسانیت کے ناطے مل جل کر رہنا چاہتے ہیں، ان سے دوستی کرنے سے منع نہیں کیا گیا، لیکن دوستی صرف دوستی کی حد تک، اخلاق کی حد تک ہونی چاہیے، اپنے دلوں کی باتیں ان کے ساتھ نہیں کرنی۔ تو اس آیت سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ دوسروں پہ زیادہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، اپنی دل کی باتیں کسی سے نہیں کرنی چاہیے، بلکہ صرف ظاہری اخلاق برتنا چاہیے، کسی کو کی دل شکنی نہیں کرنی چاہیے، کسی کی انسلٹ نہیں کرنی، کسی کو برا بھلا نہیں کہنا، معاشرے میں فساد نہیں پھیلانا، معاشرے میں امن و سکون قائم رکھنا ہے، اور لیکن اپنے حفاظت کرنی ہے، دین کی حفاظت، اپنے نظریات کی حفاظت اور اپنے نظریے پہ قائم رہنا ہے۔ اللہ سب کو توفیق دے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔